बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कादियानी मुनाजरा ग्रुप का चीफ़ एडमिन और ख़त्म नबूवत फ़ोरम का मुंतज़िम अल्लाह सैयद मुबश्शिर रज़ा, जो कि सच्ची बात नाम की आईडी से है, आपकी खिदमत में हाज़िर है और हमारा मुनाजरा जारी है जनाब। और ये मुनाजरा का जो अगला हिस्सा है वो मैं आगे पेश कर दूं। कुछ ये रह गया था और यहाँ तक हमारी गुफ्तगू पहुँची थी। ये आखिरी ऑडियो जो है ना, ये मैंने आपको लुकमान बाजवा साहब की सुनवाई थी। आगे सुन लें जी। तो जी नवी सुन लो जी। ये किसने कह दिया कि मैं मानता हूँ? ये भी मेरे पर आप बुहतान लगा रहे हैं। मैंने कब कहा है कि ये ताजुल रूस ने जो तर्जुमा किया है वो पूरी कौम का, तो ये मेरी भी मुराद वो ही है। अब मेरे ऊपर बुहतान लगा रहे हैं। मैं कब मानता हूँ भाई? ये दो मसले आपने जो हल कर दिए, मैं नहीं मानता भाई इनको। आपकी तशरीहात और आपके मिर्जा साहब की जो तशरीहात है, मैं उनको नहीं मानता। मैं अल्लाह के नबी की मानता हूँ। मेरे अल्लाह के नबी ने जो इरशाद फरमाया मैं उसको मानता हूँ। और जो हदीस ज़ेरे बहस है मैं उसको मानता हूँ, और वो अभी पढ़ के सुना रहे हैं। और बाजवा साहब, माजरत के साथ यहाँ हमारी डिबेट का एंड होता है और अगला तर्जुमा जो है ना हदीस का, हम बाद में डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर। और चूंकि हमारी बहस लंबी हो गई है और मुझे भी थोड़ा सा आप रेस्ट दे दें, ठीक है जनाब। और चूंकि आपने भी जो कुछ कहना था कह दिया है, वो बात तकरीबन कंप्लीट हो गई है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये फरमाया है कि इसको पढ़ो, तो इसका मतलब ये है कि क्या इसको समझा ना जाए? कुरान को ऐसे ही बस छोड़ दिया जाए, बस आपके हलक से नीचे उतरे ना उतरे, आप अच्छे कारी हों और आप पढ़ते रहें, बस आपको समझ नहीं आनी चाहिए कि असल में कुरान पाक क्या फरमा रहा है। यही तो आपका कसूर है कि आप समझते नहीं हैं कुरान को। अगर बामायने आप कुरान को समझते तो आपका ये हाल ना होता। मुबश्शिर शाह साहब, आप अल्लाह के नबी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं मानते, आप अपनी मानते हैं। ये कहें आप निस्बत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं रखते। मैं दावे से कहता हूँ इस बात को, आप सिर्फ अपनी मानते हैं। बाजवा साहब, ये जो आप अल्लाह के नबी के ऊपर कैद लगा रहे हैं कि ये क्यों इरशाद फरमा दी, वो दूसरी आयत क्यों नहीं इरशाद फरमाई, तो इस तरीके से तो अल्लाह पर भी आपका इतराज़ जाएगा, अल्लाह के ऊपर भी आपका इतराज़ जाएगा। ठीक है जी। तो कि अल्लाह ताला ने ये 5 नमाजें ही क्यों दी? अल्लाह ताला ने एक नमाज ही क्यों ना दी? ठीक है। अल्लाह ताला ने ये जो है ना 30 रोजे रमज़ान शरीफ का पूरा एक महीना क्यों किया? अल्लाह ताला एक रोज़ा ही फर्ज कर देता, अल्लाह रोज़ा फर्ज ना ही करता। ठीक है। अल्लाह ने हज क्यों फर्ज किया? अल्लाह हज फर्ज ना ही करता। अल्लाह ने ज़कात क्यों फर्ज की? वो अल्लाह ना ही करता। इस तरीके से तो अल्लाह पर भी इतराज जाएगा आपका। तो ये नहीं कहा जा सकता कि अल्लाह के नबी ने ये क्यों इरशाद फरमाया। समझ आई कि नहीं आई? और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादे तौर पे इस हदीस में ये दज्जाल की अलामात का जिक्र कर दिया और दज्जाल की जो है ना उसकी जो शख्सियत थी उसको वादे कर दिया है। लेकिन आपका असरार है, और ये मुझे पता है आपका असरार ये बाकी रहना है, क्योंकि आपके मिर्जा साहब ने कहा हुआ है कि इससे मुराद ईसाई कौम में है। तो वो तो आपकी जो है ना वो साज आपका टूटना नहीं है। लेकिन बहरहाल अल्लाह के नबी ने जो इरशाद फरमाया है वो आपके भी सामने है, सबके सामने है, और इसका फैसला हम अवाम के ऊपर छोड़ते हैं। बेशक शाह जी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने का हुक्म फरमाया है। अरबी दान नहीं है सारी दुनिया, सारी दुनिया अरबी को नहीं समझती है। बाजवा साहब, इंशाल्लाह ताला अगला तर्जुमा जो है ना वो हम नेक्स्ट टाइम कभी डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है? अभी मुझे भी काम है। इंशाल्लाह अगला तर्जुमा बाद में डिस्कशन कर लेंगे। तो इसी हदीस को हम पूरा करेंगे इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। मेरा आपके साथ वादा रहा और हम ये हदीस पूरी करते हैं। और अभी चूंकि एक क्लिप भी हम बना लेते हैं और इसको अपलोड कर लेते हैं। और शाह साहब, कंज़रुल अमाल में तो जो दज्जाल का जिक्र है उसमें ये भी जिक्र है कि उसकी एक आँख कानी होगी, दाईं आँख जो है उसकी ख़त्म होगी और बाईं आँख उसकी रोशन होगी जैसे एक मोती। हमेशा जब भी कुरान पाक में जिक्र आया है, दाहिने हाथ पे नामा अमाल रखा जाएगा जो सही होगा। दाहिनी आँख का मतलब है उसकी बंद होने की, उसकी दीन की जो आँख है, जो दीन को समझने वाली है, जो दीनी आँख है वो उसकी बंद है, और दुनिया वाली आँख उसकी खुली हुई है। बाईं आँख वो बड़ी चमक रही है। आज अगर गैर मुमालिक जो हैं वो तरक्की पर हैं, वो दुनिया की तरफ भाग रहे हैं, वो खुदा की तरफ नहीं भाग रहे, वो दीन की तरफ नहीं भाग रहे। ये बात वाज़ेह तौर पे सही है और आपको ये मानना पड़ेगा, लेकिन आप समझना नहीं चाह रहे।
شاہ صاحب یہ غلط بات ہے آپ کی، میں کوئی بھی الزام نہیں لگا رہا، میں کوئی قید نہیں کر رہا، یہ قید لگانے والی بات آپ کر رہے ہیں، میں نہیں کر رہا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پہ فرمایا سورہ کہف کی ابتدائی آیات کی تلاوت کرو۔ اب تلاوت کرنے کا مطلب یہی نہیں ہوتا کہ اس کو خالی زبان سے ادا کر دو۔ کوئی جادو ہے، کوئی ٹونا ہے کہ ہم پڑھیں گے اور یہ ہو جائے گا؟ ایسے تھوڑی ہو جائے گا، ہمیں اسے سمجھنا پڑے گا کہ آخر وہ اس میں کس قوم کا ذکر ہے، کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمائی۔ اس کے پیچھے ایک بڑی فصیح و بلاغت کی جو ہے وہ فلسفہ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور بغیر اس کو سمجھے آپ آگے بڑھ ہی نہیں سکتے۔ چلیں ٹھیک ہے شاہ صاحب، اگلا ترجمہ پھر کبھی صحیح، لیکن یہ دو باتیں تو میں نے آپ پہ واضح کر ہی دی ہیں نا۔ اب آپ دجل و فریب سے کام لیتے ہیں تو لیتے رہے، مجھے پرواہ نہیں ہے۔ میں نے آپ کے سامنے دو چیزیں واضح کی ہیں، اور جو ہمارے خاموش آڈینس سننے والے ہیں وہ اس بات کا بخوبی فیصلہ کر لیں گے کہ حقیقت کیا ہے۔ اور میں نے آپ کے سامنے لغت کے معنی بھی رکھے ہیں، کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کی میں نے، اور قرآن کی آیت بھی رکھی ہے، اس میں عیسائی قوموں کا ہی ذکر ہے۔ وعلیکم السلام۔ اعوذ باللہ من الشیطان۔ دوستو یہاں تک ہماری پہلے دن کی گفتگو ختم ہوتی ہے، اور آگے جو گفتگو ہوئی اس کو بھی میں آگے لے کے چلتا ہوں۔ یہ تو ایک بات یہاں میں عرض کروں گا کہ آپ لوگ جو ہے نا اس پوری ڈبیٹ کو سنیں گے تو پھر بات سمجھ آئے گی، اور معاملہ یہ ہے کہ یہ ہماری ڈبیٹ، اس کے تمام سوالوں کے ان کے جوابات اور اس پہ جو اعتراضات ہیں وہ سارے زیر بحث لائے گئے ہیں، اور یہ جناب گفتگو یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ یہ ہوا یہ ہے کہ یہ آج میں نے یہ ایک پوسٹ لگائی ہے کہ مرزا صاحب کے نزدیک یہ یلاش، کالا کالو، یہ کہتے ہیں کہ یہ تین نام ہے خدا کے۔ تو اس پر تھوڑی سی گفتگو شروع ہونے کے بعد جو ہے نا یہ پھر آگے بات چلی ہے۔ جی سسٹر، یہ ساری جو ہے نا یہاں سے دکمان بات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مبشر شاہ صاحب، مجھے ایک سمجھ نہیں آتی آپ کی بات کی کہ اللہ تعالیٰ کا قرآن، اللہ تعالیٰ کا پاک کلام جب نہیں تھا، اس سے پہلے بھی تو لوگ خدا تعالیٰ کو پکارتے تھے، وہ جن ناموں سے پکارتے تھے کیا وہ نام قرآن پاک میں ہیں؟ یا وہ جن ناموں سے پکارتے تھے وہ اللہ تعالیٰ کے نام احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہیں؟ ان کے بھی تو کئی سارے نام تھے، وہ بھی تو کئی طریقوں سے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا کرتے تھے۔ آپ کو کس کس پہ اعتراض ہے؟ اور دوسرا، آپ صرف اللہ تعالیٰ کی انہی صفات پر ہی کو ہی مانتے ہیں جو آپ پر ظاہر ہیں، یعنی آپ انہی اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کو جانتے ہیں۔ ایک رات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کر رہے تھے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، میں تمہیں ایسا طریقہ نہ بتاؤں کہ جس سے تمہاری تمام دعائیں قبول ہو جاتی ہوں؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جی یا رسول اللہ، آپ فرمائیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ سے مانگو، اپنی مناجات اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھو تو اللہ تعالیٰ سے یہ کہو کہ اے میرے پروردگار، میں جن تیری تعریفوں کو جانتا ہوں تجھے اس کا واسطہ، اور جن تعریفوں کو میں نہیں جانتا ان کا بھی واسطہ، اور اے میرے پیارے پروردگار، میں جن صفات کو جانتا ہوں تجھے اس کا بھی واسطہ، اور جن صفات کو میں نہیں جانتا تجھے ان کا بھی واسطہ۔ تو اللہ کے رسول نے تو یہ بات واضح کر دی کہ اللہ تعالیٰ کے بہت سارے صفاتی نام ہیں، آپ کو کیا اعتراض ہے؟ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی نہیں مانتے؟ آپ پتہ نہیں کیا ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کیوں آپ لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں، کیوں اللہ تعالیٰ کے عذاب کو آپ آواز دیتے ہیں، کیوں اللہ تعالیٰ کی بے آواز لاٹھی کو اپنے اوپر چلانے کی کوشش کرتے ہیں؟ توبہ استغفار کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ کے بہت سارے صفاتی نام ہیں، ایک دو نام پہ آپ نہ اس میں وہ جائیں، کیا پتہ اللہ تعالیٰ کہ یہ بھی نام
حقیقت میں اللہ تعالیٰ کو پیارے ہوں تو پھر آپ کیا کریں گے؟ ذرا تھوڑا سا سوچ سمجھ کے بات کیا کریں۔ جی دوستو، یہ جو میں نے پوسٹ لگائی تھی نا کہ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ کالو اور کالا اور یہ لاش بھی خدا کے نام ہے، اس کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہو سکتا ہے یہ کالو اور کالا بھی اللہ کا ہی نام ہو، تو آپ لوگ کہہ لیا کریں۔ یہ ان کا لب لباب مفہوم یہ ہے۔ جی لقمان باجوہ صاحب، ابھی جو ہے وہ میں اس موڈ میں نہیں کہ آپ کے ساتھ اس کالو کالے کے اوپر ڈبیٹ کروں، چونکہ ہماری 10 بجے کا ٹائم تھا، ٹائم ہو گیا، اور ہمارا وہ ایک موضوع سلسلہ پرانا چلتا آ رہا ہے، اس موضوع کے اوپر ہی ہم گفتگو کریں گے، وہ مسلم شریف کی جو حدیث ہے اس کے اوپر۔ معاملہ یہ ہے کہ آپ کی باتوں پر صرف 2 ہی لفظ میں بولوں گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ اللہ کے کیا بہت زیادہ صفاتی نام ہے ہمیں جن کا پتہ بھی نہیں ہے، تو آپ کی گفتگو کا نچوڑ یہ تھا۔ تو معاملہ یہ ہے میرے دوست کہ پہلی بات تو یہ کہ یہ کالو اور کالا وہ کہا گیا ہے کہ کالو کالا دراصل عربی الفاظ ہیں، ان کے معنی ہے نگاہ رکھنے والا، یہ خدا تعالیٰ کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ پوسٹ بھی میں نے آپ کے سامنے لگائی ہے، تو یہ آپ مجھے دکھائیے گا کہ کہاں پہ کون سی عربی کی لغت کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ کالو اور کالا کا مطلب ہوتا ہے نگاہ رکھنے والا۔ حالانکہ یہ پنجابی کے اندر کالو کالا کہتے ہیں، اور یہاں پہ ایک اعتراض بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ اللہ کی صفت بن سکتی ہے کہ نہیں؟ کیا معاذ اللہ استغفر اللہ اللہ کالو ہے؟ کیا کالا رنگ کا ہے یا کالو کالا؟ یہ کیا ہے؟ یہ ہے واہیاتی۔ اور دوسری بات، دوسرا جو لفظ ہے یلاش ہے، اس کے بارے میں تو وہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ ایک نیا الہامی لفظ ہے کہ اب تک میں نے اس کو اس صورت میں قرآن و حدیث میں نہیں پایا اور نہ کسی لغت کی کتاب میں دیکھا ہے، اس کے معنی میرے پر کھولے گے۔ مرزا جی کہہ رہے ہیں کہ یہ لغت کی کسی کتاب میں بھی نہیں ہے، قرآن اور حدیث کہیں بھی نہیں ہے، صرف اس کے جو معنی ہے میرے اوپر کھولے گئے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ مرزا صاحب کے اندر کوئی نئی ڈکشنری پیدا ہو گئی ہے کہ وہ اس ڈکشنری کی بدولت یہ انہوں نے یہ لاش کا ایک نام ایجاد کیا ہے۔ بہرحال میں اس موڈ میں نہیں ہوں کہ میں آپ کے ساتھ یہ یلاش یا کالو اور کالے کے اوپر ڈبیٹ کروں۔ ابھی آپ واپس آ جائیں اور مسلم کی اس حدیث کے اوپر جو ہماری گفتگو چل رہی ہے اس کو تھوڑا سا آدھا گھنٹہ بیٹھ کے ہم گفتگو کر لیں۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو آگے میں ترجمہ پڑھنا شروع کروں اور اگلی گفتگو کی جانب ہم بڑھیں۔ جی ٹھیک ہے مبشر صاحب، آپ آگے کا ترجمہ پیش کریں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم لقمان باجوہ صاحب، میں اپنی ابتدائی گفتگو کے اندر آپ سے ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اس سے قبل ہماری مسلم شریف کی حدیث کے اوپر ڈبیٹ ہو چکی ہے اور وہ ابھی ترجمہ نہ تمام تھا، اور آگے آج ہم ترجمہ پڑھیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ ایک بات تو یہ ہے کہ ہم آڈیوز چھوٹی چھوٹی سینڈ کریں گے، ٹھیک ہے، اور کوشش یہ کریں گے کہ اپنی ایک آڈیو کے اندر اپنا جو بھی مدعا ہے وہ پیش کر دیں، چونکہ ہم نے بعد میں ویڈیو بنانی ہوتی ہے تو وہ پھر ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے۔ دوسری بات یہ کہ فرسٹ آف دی آل آپ یہ مجھے بتا دیں، آپ نے جب یہ میں نے ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں فیس بک کے اوپر اور دیگر جگہوں کے اوپر، تو آپ نے بڑی جگہوں کے اوپر یہ کمنٹ کیا ہے کہ تم نے میری فلاں آڈیو نہیں پڑھ کے سنائی، فلاں آڈیو پڑھ کے نہیں سنائی۔ تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ نے یہ مجھ پہ الزام لگایا ہے، اور چونکہ یہ بھی ریکارڈنگ کے اندر آ رہی ہے یہ چیز، دیکھیں یہ جس طریقے سے میرے پاس ریکارڈ ہے اسی طریقے سے آپ کے پاس بھی ریکارڈ ہے، جس طریقے سے یہ میرے پاس محفوظ ہے آپ کے پاس بھی محفوظ ہے۔ کیا آپ لوگوں کو یہ ویڈیو نہیں بنانی آتی؟ اگر جو چیز میں چھوڑ دیتا ہوں، اگر آپ مجھ پہ الزام لگاتے ہیں تو کم از کم آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ اس الزام کو ثابت کریں، اور جو ہے نا وہ ایک ویڈیو آپ بھی پیش کریں کہ دیکھیں یہ والی چیز کو ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ اس قسم کے الزام بازی نہ کیا کریں، اچھی بات نہیں ہوتی۔ میں بڑے صدق سے ایک چیز کو بھی نہیں چھوڑتا، جو ہماری ڈیبیٹ ہوتی ہے اس کو منو ان پیش کرتا ہوں، لیکن پھر بھی آپ جو ہے نا خیانت کرتے ہیں، آپ میری جانب جھوٹ باندھتے ہیں کہ یہ آپ لوگوں نے فلاں چیز چھوڑ دی، فلاں چیز چھوڑ دی۔ ٹھیک ہے جی، تو اگلی کلپ میں اب ترجمہ پڑھ کے سناتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ہمارا ترجمہ وہاں تک پہنچا تھا کہ دجال جو ہے وہ کسی قوم کی جانب جائے گا تو ان کو وہ مال و زر دکھائے گا، اور وہ پھر جب وہاں سے لوٹے گا نا تو پیچھے پھر وہیں راکھ ہی راکھ ہوگی۔ تو یہ جی سنیں جی
फिर वो एक कौम के पास जाएगा और इन्हें दावत देगा, वो इसके कौल को रद्द कर देंगे तो वो इससे वापस लौट आएगा, बस वो कहत ज़दा हो जाएंगे कि उनके पास दिन के मालों में से कुछ भी ना रहेगा, और उसे कहेगा कि अपने खजानों को निकाल दे तो ज़मीन के खजाने उसके पास आएंगे जैसे शहद की मक्खियाँ अपने सरदारों के पास आती हैं। फिर वो एक कड़ियल और कामिल शबाब आदमी को बुलाएगा और उसे तलवार मारकर उसके 2 टुकड़े कर देगा और दोनों टुकड़ों को अलहदा-अलहदा करके एक तीर की मुसाफत पे रख देगा। फिर वो इस मुर्दा को आवाज़ देगा तो वो जिंदा होकर चमकते हुए चेहरे के साथ हंसता हुआ आएगा। ये जनाब अभी यहाँ तक तर्जमा रहने दें कि वो एक शख्स जो कड़ियल जवान होगा उसके 2 टुकड़े करेगा और उसको एक टुकड़े को एक जानब रख देगा और दूसरे को दूसरे जानब, और वो फिर पुकारेगा, ये शोभदाबाजी दिखाएगा तो जनाब वो जो है ना वो फिर हंसता हुआ आ जाएगा। अब मुझे बताइएगा कि आप लोग कहते हैं, मरज़ई उम्मत कहती है कि इससे मुराद ये जो दज्जाल से मुराद है, हदीस के अंदर जिस दज्जाल का तज़किरा किया जा रहा है और जिसकी वो सिफ़ात गनवाई जा रही हैं, इससे मुराद ईसाई कौम है। ठीक है, अब मुझे ये बताइएगा कि क्या ईसाई कौम ने कभी ऐसा किया है कि वो किसी एक इंसान को 2 टुकड़ों में तकसीम किया हो और बाद में उसको बुलाया हो और जो है ना भाई वो चमकता हुआ, हंसता हुआ, मुस्कुराता हुआ वापस आए? क्या ऐसा कभी हुआ है? और क्या ईसाइयों ने कभी ऐसा किया है कि वो ख़जानों को जो है ना वो निकाल के दिखाया हो और जब वो वहाँ से जाए तो ख़जाने ख़त्म हो गए हों? क्या कभी ऐसा हुआ है? और मानना पड़ेगा कि ये जिसकी तज़किरा किया जा रहा है हदीस के अंदर, वो एक शख्स है और वो एक शख्स होगा और वो अभी आया नहीं है बल्कि अभी उसने क़यामत के कुर्ब में आना है। ठीक है, इससे मुराद ईसाई कौम में नहीं है। जनाब आप क्या फरमाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम वला अब्दुल मसीह मौद। मुबश्शिर शाह साहब, ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज हैं, आप इनसे क्या समझते हैं, क्या आप मानते हैं इसको? क्या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह गलत फरमाया है? आप जो ये कह रहे हैं कि ईसाइयों ने कभी ऐसा किया है, कोई ऐसा किया है, आपका ख़ुद का जो अकीदा है वो ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम परिंदे ज़िंदा किया करते थे, मुर्दे ज़िंदा किया करते थे, कब्रों में से निकाल लिया करते थे, हकीकी मुर्दे, और यहाँ तो ये ज़ाहिर में दिखा रहे हैं। अब मुझे ये बताएं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक ये कुछ गलत फरमाया है? क्या फरमाया है इसमें? आप क्या समझते हैं इसको? जी लुकमान बाजवा साहब, मैंने क्या समझना है, हमने तो वही समझना है कि जो हमें नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है और जो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया, और पिछले 1300 साल से जो मुसलमान समझते आए, तमाम मुसलमानों ने वही समझा कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को समझाया, सहाबा ने ताबईन को समझाया, ताबईन ने तबा ताबईन को समझाया और उन लोगों ने फिर आगे पूरी उम्मत को समझाया और ये सिलसिला हम तक पहुंचा और आज तक 1300 साल की किताबों में यही कुछ लिखा हुआ है और इसके ऊपर कौम का, उम्मत का इजमा है। क्या आप मुझे बताएं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये इरशाद फरमाया सहाबा को कि ये इस तरीके से होगा, इस तरीके से होगा, दज्जाल आएगा, वो ये सारी सिफतें गिनवाई जा रही हैं कि अभी हमने जो तर्जमा किया उसमें ये भी है कि वो 2 टुकड़े करेगा एक बंदे के और एक को एक साइड पे रखेगा, दूसरे हिस्से को दूसरी साइड पे, फिर उसको बुलाएगा तो वो जिंदा होके आ जाएगा हंसता हुआ। तो क्या आप मुझे बताएं, इस किस्म के जब चीज़ें सारी बयान हुई तो जी दोस्तों, ये आधी ऑडियो अभी हुई है, ये 2 मिनट और 24 सेकंड वाली, ये बाद में सुनाएंगे हम। हमारी 20 मिनट पूरे हो गए हैं इंशाल्लाह ताला, और हमारे साथ रहें, बहुत अच्छा, ये आपको बहुत इल्म में इजाफा होगा, ये डिबेट सुनते रहें और बाद में फिर हाज़िर होते हैं। अस्सलाम वालेकुम।